भारत पाकिस्तान का पानी नहीं रोक सकता। भारत ने पाकिस्तान का पानी रोका तो नताइज दहाइयों तक महसूस किए जाएंगे। भारत ऐसा करने की हिम्मत नहीं कर सकता। अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान ने दुनिया को बता दिया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का अरब न्यूज को इंटरव्यू। कहा, 24 करोड़ से ज्यादा लोगों का पानी रोकने का कोई पागल ही सोच सकता है। उम्मीद करते हैं ऐसा वक्त न आए, लेकिन आया तो दुनिया इकदामात देखेगी। तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान ने कहा, भारत दहशतगर्दी का असल सरपरस्त है। खवारिज हो या बलोचिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द, भारत खत्ते खास तौर पर पाकिस्तान में दहशतगर्दी की सरपरस्ती कर रहा है। भारत हकीकत छुपाने के लिए झूठे बयानिए के पीछे छुप रहा है। पाकिस्तान के जवाब से दुश्मन को हकीकत का सामना करना पड़ा। भारतीय वजारत दिफा के तर्जुमान ने खुद आकर जंगबंदी की दरखास्त की। हम चाहते हैं, लेकिन जाहियत पर फौरी और फैसला कुन रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। भारत का एक्शन थिएटर और फेक न्यूज की बुनियाद पर था। झूठ की बुनियाद पर पूरा तनाजा खड़ा किया। पहलगाम वाक़े पर कोई सबूत नहीं दिया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बताया, भारत ने मासूम शहरी और मस्जिदों को निशाना बनाया। पाकिस्तान ने महदूद पैमाने पर भारत को जवाब दिया। सिर्फ उन भारतीय तैयारों को निशाना बनाया जिन्होंने सिविलियंस को निशाना बनाया। ये हमारी सलाहियत का सिर्फ एक हिस्सा है। तस्दीक करता हूँ, भारत के 6 तैयारे गिराए। भारतीय मेराज तैयारा भी गिराया। भारतीय मीडिया ने अपने लोगों को गुमराह किया। पाकिस्तानी तैयारे गिराने और पाकिस्तानी शहरों पर हमलों का झूठ बोला गया। हर तैयारा, मिसाइल और ड्रोन अपनी डिजिटल सिग्नेचर छोड़ जाता है। भारत ने अपनी ही सरजमीन में सिखों पर मिसाइल फायर किए। हम कभी सिविलियन आबादी को निशाना नहीं बनाते। भारत के पास भी रूस और फ्रांस के जदीद हथियार थे। अहम ये है इस्तेमाल कौन और कैसे कर रहा है। 2 एटमी मुल्कों में जंग बेवकूफी होगी। अमेरिका, चीन, सऊदी अरब और दीगर ममालिक ने अहम किरदार अदा किया। हमारे दिलों में सऊदी अरब के लिए बड़ा एहतराम है। पाकिस्तान अमन का अलंबरदार, सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेगा। पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत और झूठ बेनकाब करके डोजियर जारी कर दिया। जराए ने बताया, डोजियर में भारतीय जारहियत के नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं। पहलगाम फॉल्स फ्लैग के बाद भारतीय मीडिया के फेक न्यूज, रॉ से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट्स की पाकिस्तान मुखालिफ मुनज़्ज़म मुहिम के शवाहिद। भारतीय मीडिया ने पहलगाम वाक़े पर झूठी खबरें फैलाई और प्रोपेगेंडा करके जंग का माहौल बनाया। आलमी मीडिया, भारतीय सियासतदानों, अवाम ने सवाल उठाए। पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत पर दिफा का हक इस्तेमाल किया। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस से भारत को धूल चटाई और भारतीय अज़ाइम खाक में मिलाए। डोजियर में भारतीय नुकसानात की तफसील नाकाबिले तरदीद शवाहिद के साथ पेश की गई। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के हकाइक, सैटेलाइट तस्वीर, पहलगाम फॉल्स फ्लैग पर मुस्तनद आलमी मीडिया रिपोर्ट्स भी डोजियर का हिस्सा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार सरकारी दौरे पर कल बीजिंग जाएंगे। जनूबी एशिया की सूरत हाल और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम पर बात होगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बताया, इसहाक डार चीनी वज़ीर खारजा की दावत पर 19 से 21 मई तक चीन का दौरा करेंगे। पाक चीन 2 तरफा ताल्लुकात का जामे जायजा लिया जाएगा। इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। इसहाक डार का दौरा पाक चीन आला सतह रवाबित का तसलसल है। जराए का कहना है, अफगानिस्तान के अबूरी वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी 20 मई को बीजिंग पहुंचेंगे। पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान के वज़राए खारजा मुलाकात करेंगे। पाक भारत कशीदगी के बाद खत्ते की सूरत हाल पर बात होगी। वज़ीर आज़म का मार्का हक है अगले महाजों का दौरा। शहबाज शरीफ कल कराची में पाक बहरिया के जवानों और अफसरों से मुलाकात करेंगे। भारत के जारहाना अज़ाइम नाकाम बनाने पर पाक बहरिया को खिराज तहसीन पेश करेंगे। पाक बहरिया के सरबरा एडमिरल नवीद अशरफ वज़ीर आज़म का इस्तकबाल करेंगे। वज़ीर आज़म पाक बहरिया के अफसरान और जवानों से खिताब भी करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दौरा कराची में गवर्नर और वज़ीर आला सिंध से भी मुलाकात करेंगे। पाक फौज ने दुश्मन को सफेद झंडा लहराने पर मजबूर किया। फतह मिसाइल यहां से गया तो भारत में खलबली मच गई। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, वज़ीर आज़म और अफवाज पाकिस्तान ने मिलकर सिफारती महाज संभाला। आर्मी चीफ ने सिफारती महाज पर तारीखी सपोर्ट दी।
ہم تو پہلگام واقعے کی تحقیقات کے لیے تیار تھے، دشمن بھاگ گیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے سفارتی محاذ پر پاکستان کا مقدمہ لڑا، پوری قوم نے بھارت کے پروپیگنڈے کو بے نقاب کیا، عسکری میدان میں دشمن کو مات دی، معاشی میدان میں بھی شکست دیں گے۔ وزیر اطلاعات کی قیادت میں لاہور میں ریلی، عوام کی بڑی تعداد میں شرکت۔ وفاقی وزیر امیر مقام نے کوہاٹ میں جلسے سے خطاب میں کہا، بھارت کے خلاف عظیم کامیابی کے بعد منظرنامہ تبدیل ہو گیا، پاکستان عالمی سطح پر ایک مضبوط طاقت بن کر ابھرا۔ پاکستان کا سفارتی محاذ پر مہم تیز کرنے کا فیصلہ، چیئرمین پی وی بلاول بھٹو کی سربراہی میں وفد تشکیل دے دیا گیا۔ وفد یورپ اور امریکہ میں بھارتی پروپیگنڈا بے نقاب کرے گا۔ وفد میں ہنا ربانی فر، شیری رحمان، مصدق ملک، خرم دستگیر، فیصل سبزواری، تہمینہ جنجو اور جلیل عباس چیلانی شامل ہیں۔ کچھ لوگوں نے جنگ کے موقع پر بھی بھارتی لابی کا کردار ادا کیا، ان سے بھی نمٹ لیں گے۔ اندرونی اختلافات موجود ہیں لیکن دشمن کے خلاف ہم سب ایک ہیں۔ جذبہ جہاد کے ساتھ حکومت اور فوج کا ساتھ دیا۔ بھارت ہر بار ڈرامے کر کے الزام پاکستان پر لگاتا ہے، پاکستان نے اس بار بھارت کو ذمہ دارانہ اور منہ توڑ جواب دیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا چکدرہ میں بھارت اسرائیل مرد آباد جلسے سے خطاب، کہا ٹرمپ اپنے اتحادی کو بچانے کے لیے بیچ میں آیا، ٹرمپ کو انسانیت کا درد ہوتا تو غزہ میں جنگ رکواتا۔ بھارت نے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر کے عالمی قوانین کی دھجیاں اڑائیں۔ اقوام متحدہ نے کشمیریوں کو حق خود ارادیت دینے کی قرارداد منظور کی۔ کشمیر کا فیصلہ کشمیریوں کی مرضی اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہوگا۔ قوم کشمیر پر پسپائی برداشت نہیں کرے گی۔ چمن کے علاقے گلستان کی مارکیٹ میں دھماکہ، 4 افراد شہید، 8 زخمی، کوئٹہ منتقل۔ دھماکہ ریموٹ کنٹرول تھا، FCA قلعہ کی دیوار کو نقصان پہنچا۔ سیکورٹی فورسز نے علاقے کو محاصرے میں لے لیا، سرچ آپریشن جاری ہے۔ کوہستان کرپشن اسکینڈل کی تحقیقات میں پیش رفت، نیب کا ایبٹ آباد میں اسٹیڈیم روڈ پر چھاپا، CNW کے ہیڈ کلرک کے گھر سے نقدی، سونا، گاڑیاں اور دیگر سامان برآمد کر لیا۔ مرکزی کردار ڈمپر ڈرائیور کی چیک بک بھی برآمد۔ نیب نے ہیڈ کلرک کو رشتہ دار سمیت حراست میں لے لیا۔ مشتاق غنی کہتے ہیں 2019 سے 24 تک یہ سب سے بڑی کرپشن ہے۔ CNW بینک سمیت دیگر محکموں کے افسران ملوث ہو سکتے ہیں۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کرپشن اسکینڈل کی تحقیقات کر رہی ہے۔ نیب نے 18 ارب روپے برآمد کر لیے۔ پختونخوا کے 29 اضلاع میں کرپشن کی خبریں زیر گردش ہیں، ان کی بھی تحقیقات کریں گے۔ ذرائع کے مطابق مالیاتی اسکینڈل میں صوبے کے خزانے سے 40 ارب روپے نکالنے کا انکشاف ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور اور بانی PTI کی ہمشیرہ علیمہ خانم میں تلخیاں ختم۔ ذرائع کا کہنا ہے اسلام آباد میں PTI قیادت کا اعلیٰ سطح اجلاس ہوا، بانی PTI کی تینوں بہنیں بھی شریک تھیں۔ پارٹی اختلافات ختم اور بانی کی رہائی کے لیے مہم تیز کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ بانی PTI کے مقدمے کی سماعت پر تمام پارلیمنٹیرینز کو عدالت پہنچنے کی ہدایت۔ بدھ کو الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج اور علامتی دھرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ راولپنڈی اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش، طوفانی ہواؤں اور بارش کے باعث بیشتر علاقوں میں بجلی سپلائی معطل۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں طوفانی ہوائیں، پشاور میں طوفانی ہوائیں، مختلف علاقوں میں چھتیں، دیواریں گرنے سے 5 افراد زخمی۔ اٹک، ہری پور، مانسہرہ میں بھی ہوائیں، بادل برس پڑے۔ PSL 10 کے ورچوئل کوارٹر فائنل میں لاہور قلندرز اور پشاور زلمی آمنے سامنے۔ پنڈی میں قلندرز نے پہلے کھیل کر 150 رنز کا ہدف دے دیا۔ بارش کی وجہ سے میچ 13 اوور فی اننگز تک محدود کیا گیا۔ فخر زمان 60 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ محمد نعیم نے 22، آصف علی نے 18 اور کوشال پریرا نے 17 رن سکور کیے۔ احمد دانیال، علی رضا اور ڈینیل سنز نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ ہدف کے تعاقب میں زلمی کی بیٹنگ جاری، میچ کی فاتح پلے آف میں جگہ بنائے گی، ہارنے والی ٹیم گھر جائے گی۔ تمام میچ 6 اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ آپریشن بنیانو مرسوس میں کامیابی اور مارکا حق میں فتح کا جشن۔ PSL 10 میں بہادر مسلح افواج کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ جاری۔
पिंडी स्टेडियम में पाक फिजाइया के जवानों के कारनामों पर खुसूसी तकरीब का इनकाद। एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू और चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी भी फतह के जश्न में शरीक। हाथ उठाकर नारों का जवाब देते रहे। पुरजोश तमाशाइयों ने खड़े होकर तालियां बजाते हुए पाक फिजाइया को खिराज तहसीन पेश किया। गुलकार शुजा हैदर और साहिर अली बग्गा ने जोशीले नगमों से तमाशाइयों का लहू करवाया। स्टेडियम पाकिस्तान और पाक फिजाइया जिंदाबाद के नारों से गूंजता रहा। सब हिलाली परचमों की भीड़ बहार, नारा तकबीर के सदाओं में शानदार आतिशबाजी के साथ तकरीब का इख्तिताम हुआ। भारत को मिलिट्री और सफारती सतह पर बड़ी शिकस्त हजम नहीं हो रही। भारत सच छुपाने के लिए बोखलाहट का शिकार हो गया। उसने मनफी रवैया अख्तियार कर रखा है। भारत बिलावल भुट्टो के नाम से डर गया, इसलिए तनकीद कर रहा है। सेनेटर शरी रहमान की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू। कहा, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बार बार पाकिस्तान की तारीफ की। कहा कि पाकिस्तान के साथ तिजारत करूंगा। भारत अपने अवाम के सामने मुसलसल झूठ की फिल्म चला रहा है। भारतीय हुकूमत के पास अपोजिशन को जवाब देने के लिए कुछ नहीं। मीडिया का भी पाकिस्तान की सलाहियतों और चीनी टेक्नोलॉजी का एतराफ। आर्टिकल में लिखा, चीन के J-10C मल्टी रोल तैयारे के हाथों फ्रांसीसी राफेल गिराए जाने से भारत का ऑपरेशन सिंदूर तबाही में बदल गया। पाकिस्तान पर हमले में राफेल की तबाही मगरिब के लिए सबक है। पाकिस्तान के खिलाफ मोदी की गोदी मीडिया की झूठी मीडिया मुहिम पर बैनुल-अक़वामी हजीमत का सिलसिला जारी। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पाक भारत जंग में भारतीय मीडिया ने प्रोपेगेंडा किया। झूठी खबरों से भारतीय फौज की जबरदस्त कामयाबियों का तस्करा किया। भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत ने हमलों में पाकिस्तानी एटमी तंसीबात को निशाना बनाया। 2 पाकिस्तानी लड़ाका तैयारे मार गिराए। कराची बंदरगाह के एक हिस्से को धमाके से उड़ा दिया। मशहूर भारतीय टीवी चैनल्स ने कौम परस्ती के जोश की आड़ में मनगढ़ंत कहानियां नशर की। भारतीय वजीर खारजा बताएं, हमने कितने तैयारे खोए। भारत के ऑपोजिशन लीडर राहुल गांधी का एक्स अकाउंट पर सवाल। लिखा, पाकिस्तान ने भारत के 6 तैयारे मार गिराए, लेकिन मोदी सरकार इस सवाल का जवाब देने से कासिर है। डिवाइड की रिपोर्ट ने मोदी सरकार का झूठ पर मबनी हर दावा मुस्तरद कर दिया। डिवाइड ने सवालात उठाए, पूछा, मोदी सरकार ने पहलगाम हमले से पहले सिक्योरिटी क्यों फराहम नहीं की? 26 जानें बचाई जा सकती थी। ऑपरेशन से पहले शहरियों का इनखला क्यों नहीं किया गया? भारतीय गोलाबारी से 20 हलाकतों का जिम्मेदार कौन है? मोदी ने दावा किया, पाकिस्तान ने जंगबंदी की भीख मांगी, मगर सीज फायर का ऐलान अमेरिकी सदर ने क्यों किया? मोदी हुकूमत क्या छुपा रही है? क्या भारत अब शुमाली कोरिया या रूस बन चुका है? अवाम को सच बताने से क्यों डर रहे हैं? आइंदा माली साल के बजट के लिए पाकिस्तान और IMF के दरमियान अहम अहदाफ तय। आइंदा माली साल का बजट का तखमीना 17,600 अरब रुपए से जायद का लगाया गया। दस्तावेज के मुताबिक FPR आइंदा माली साल के दौरान 14,307 अरब रुपए जमा करेगा। डायरेक्ट टैक्स कीमत में 6,470 अरब, फेडरल एक्साइज ड्यूटी कीमत में 1,153 अरब, सेल्स टैक्स का हदफ 4,943 अरब रुपए मुकर्रर किया गया। मुल्क मुआशी बहरान से निकल आया है। बजट में आवाम को रिलीफ मिलेगा। इत्तेहादियों से मुशावरत करेंगे। वजीर आजम की मुशीर राना सना की मीडिया से गुफ्तगू। राना सनाउल्लाह की सरबराही में वफाकी हुकूमत के वफ्द की गवर्नर हाउस कराची आमद। MQM रहनुमाओं से मुलाकात। बजट सिफारिशात, कराची के ताजिरों के मसाइल पर बातचीत। MQM के वफ्द ने सिफारिशात दे दी। मुलाकात में वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब, अवैस लगारी, अली परवेज मलिक, गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी, वफाकी वजीर खालिद मकबूल सिद्दीकी, फारूक सत्तार और दीगर रहनुमा शामिल थे। सनतकारों ने कैप्टिव पावर प्लांट्स टैरिफ बढ़ाने की तजवीज मुस्तरद कर दी। वजीर आला हाउस कराची में कैप्टिव पावर टैरिफ से मुतालिक इजलास। वजीर आला मुराद अली शाह, वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब, वफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक, वजीर पार अवैस लगारी, राना सनाउल्लाह ने शिरकत की। वजीर आला सिंध ने कहा, सिंध में तकरीबन 600 कैप्टिव पावर प्लांट्स गैस पर चलते हैं। टैरिफ बढ़ाने की तजवीज पर सनतकारों को एतराज है।
صنعتکاروں نے کہا دی گریڈ لیوی آرڈیننس 2025 کے تحت اضافی چارج صنعتوں پر لگائے گئے. گیس کمپنیاں قیمت زیادہ چارج کرتی ہیں, مزید ٹیکس برداشت نہیں. اویس لغاری نے کہا 7,000 میگا واٹ پیداوار کی فیزیبلٹی موجود ہے. صنعتکاروں کو ڈسپوز یا ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک کی طرف جانا پڑے گا. سندھ حکومت اور چین کے تعاون سے منی ٹرک کی اسمبلنگ لائن جلد کراچی میں قائم کی جائے گی. چین میں سپر منی ٹرک کی رونمائی تقریب سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن, وزیر توانائی ناصر شاہ, ہانگ کانگ کے گروپ سی ای او اور دیگر کی شرکت. شرجیل میمن نے تقریب سے خطاب میں کہا چینی سرمایہ کار کراچی میں پلانٹ لگانے پر رضامند ہے. سندھ میں الیکٹرک گاڑیوں کے لیے جلد چارجنگ اسٹیشنز قائم کیے جائیں گے. کراچی گلشن اقبال ریلوے سوسائٹی میں سڑک گٹر کے گندے پانی میں ڈوب گئے. علاقہ مکین گھروں میں محصور, باہر نکلنا اور ایک قدم چلنا محال ہو گیا. بچے بیمار ہونے لگے, وبائی امراض پھیلنے کا خدشہ. انتظامیہ پر شکایات کا کوئی اثر نہیں. اہل علاقہ کی میئر کراچی سے داد رسی کی اپیل. قومی ایئر لائن کا لاہور سے پیرس براہ راست فلائٹ آپریشن کا اعلان. پی اے اے کی پرواز 18 جون کو لاہور سے پیرس کے لیے اڑان بھرے گی. ہفتہ وار پرواز لاہور سے پیرس کے لیے آپریٹ ہوگی. مسافروں کو سفری سہولت کے ساتھ زر مبادلہ میں بھی اضافہ ہوگا. یا یہ اسلام آباد سے ہفتہ وار 2 پروازیں آپریٹ کر رہی ہیں. کراچی کنگز نے پی ایس ایل 10 کے پلے آف مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لیا. گزشتہ روز پشاور زلمی کو 23 رن سے شکست دی. ڈیوڈ وارنر 86 رن کی شاندار اننگز پر میچ کے بہترین کھلاڑی قرار. کراچی کی کامیابی کے ساتھ اسلام آباد بھی پلے آف مرحلے میں پہنچ گئے. ملک کے بیشتر علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں. دادو, لاڑکانہ اور جیکب آباد میں پارہ 46 ڈگری کو چھو گیا. سکھر 45, رحیم یارخان, بہاولپور, سرگودھا, فیصل آباد میں پارہ 44 ڈگری پر پہنچ گیا. لاہور 43, اسلام آباد 39 اور پشاور میں 38 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. کراچی میں درجہ حرارت 35, گرمی کی شدت 39 ڈگری تک محسوس کی جا رہی ہے. ترکی کی بھارتی جارحیت پر حالیہ غیر مشروط حمایت پاکستانی قوم ہمیشہ یاد رکھے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اظہار تشکر. ترک سفیر عرفان نذیر اوغلو سے ملاقات میں کہا صدر اردوان کا کہنا ہے ہم اچھے اور برے وقت میں پاکستان کے ساتھ ہیں. دلوں میں نقش ہو چکا. پاکستان ترکی صرف اتحادی نہیں بلکہ ایمان, ثقافت اور تاریخ میں جڑے بھائی ہیں. آرمی چیف جنرل عاصم منیر پاک فضائیہ کے پائلٹ اور ہمارے جوانوں نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کہتے ہیں مودی کے حملے کے پیچھے گہری سازش ہے. اس کے تانے بانے بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی سے ملتے ہیں. غزہ میں رات بھر اسرائیل کی بمباری, 3 صحافیوں سمیت 125 فلسطینی شہید. جنگ بندی کے لیے مذاکرات کا نیا دور قطر میں شروع ہو گیا. حماس کو پیش رفت کی امید. اسرائیل کے غزہ میں مظالم کے خلاف لندن میں بڑا احتجاج. ہزاروں افراد کی شرکت. مظاہرین کا کہنا تھا عالمی برادری اسرائیلی جنگی جرائم کا نوٹس لے. امریکی ریاستوں کینٹکی اور میزوری میں طوفانی بگولوں نے تباہی مچا دی. 27 افراد ہلاک, متعدد زخمی, سینکڑوں گھر تباہ, 3 لاکھ سے زائد صارفین بجلی سے محروم. آندھی سے درخت اکھڑ گئے, مواصلات کا نظام درہم برہم. متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری. پروگرام ہر لمحہ پر جوش بڑھائے پی ایس ایل کا جوش. سابق کرکٹر باسط علی نے کہا ملتان سلطانز کی ٹیم اوور کانفیڈنٹ ہو گئی. کمبینیشن بھی اچھا نہیں تھا. ملتان سلطانز کو جن کھلاڑیوں نے میچ جتوائے ان کو چھوڑ دیا گیا. کامران اکمل بولے ملتان سلطانز میں محمد رضوان اکیلا ہی رنز کر رہا ہے. ملتان سلطانز میں محمد رضوان کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں. آج مہمان بنے اداکار علی عباس. کہا لاہور قلندرز کو سپورٹ کرتا ہوں. کراچی کنگز اور لاہور قلندرز کا مقابلہ 50-50 ہوگا. مصطفیٰ چودھری اور عادی نے مسکراہٹیں بکھیری. اللہ اکبر. فوج زندہ باد. پاکستان زندہ باد. زندہ باد پاکستان. زندہ باد پاکستان. زندہ باد. اس دن پاکستان
पाकिस्तान पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। और ऑपरेशन बुनियानु मरसूख में अजीम फतह पर बच्चों का भी पाक फौज को खराजे तहसीन। आप भी फोन उठाएं, अपने एहसासात और जज्बात बताएं, पाक अफवाज का शुक्रिया अदा करें और अपने पैगाम स्क्रीन पर नजर आने वाले नंबर पर भेजें।